इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आप टीवी के ऊपर तो देख रहे होंगे ये जो बाहर मुनाजिर हैं, टेयर गैसिंग, वाटर कैनन इस्तेमाल हो रही है। कई सीन्स आपको ऐसे लगेंगे जैसे मकबूजा कश्मीर में है, ये पाकिस्तान नहीं है। तो ये हुआ क्या सब कुछ, पहले मैं जरा आपको बैकग्राउंड दे दूं। सुप्रीम कोर्ट में आप जाते हैं अपनी गवर्नमेंट्स डिसॉल्व करके, और हमने आइन के मुताबिक अपनी गवर्नमेंट्स डिसॉल्व करी, जो आइन कहता है कि 90 दिन के बीच में हमारी जो दो गवर्नमेंट्स थी, पख्तूनख्वा और पंजाब, यहां इलेक्शंस होने थे। वो सदर को ऑर्डर करते हैं कि आप डेट अनाउंस करें। सदर 30 अप्रैल डेट अनाउंस कर देता है। 30 अप्रैल को 50 दिन के करीब रह गए हैं। हम आज अपनी इलेक्शन की रैली अनाउंस करते हैं। इलेक्शन रैली अनाउंस करने से पहले कल शाम को पुलिस के साथ बैठते हैं हम। पुलिस बकायदा रूट देती है कि ये रूट के ऊपर आपने रैली करनी है, रूट अप्रूव हो जाती है पुलिस के साथ। आज जब रैली करने के लिए लोग आ रहे हैं, एकदम पुलिस आ जाती है कि जिस तरह पता नहीं कोई दहशतगर्द निकलने लगे हैं। जगह जगह नाके लग जाते हैं। जब हमारी रैलीज आती है, उनको पकड़ के लोगों को उनके ऊपर हमला हो जाता है। उनके ऊपर वो जब मैंने मकबूजा कश्मीर का कहा, वाटर कैनन्स इस्तेमाल किए गए, और वाटर कैनल्स के उनके अंदर वो मटेरियल डाला है जिसमें केमिकल था। अभी तक लोगों के ऊपर जो वो पानी गिरा है, वो वाटर कैनन का पानी जो गिरा है, अभी तक लोगों को उसका असर है। फिर टीयर गैस शेलिंग होती है, वो हमारे पास है, एक्सपायर्ड टीयर गैस शेल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। फिर डंडे मारे जाते हैं, गाड़ियां तोड़ी जाती हैं। गाड़ियां तोड़ रही है पुलिस, लोगों को नुकसान पहुंचा रही है। क्या करने वो आ रहे हैं? इलेक्शन की रैली, जो कि अनाउंस हो चुकी है। इलेक्शन 50 दिन रह गए हैं, वो इलेक्शन के लॉन्च के ऊपर ये सब कुछ हो रहा है। और वो कौन कर रही है? केयर टेकर गवर्नमेंट। केयर टेकर गवर्नमेंट का रोल आइन के अंदर क्या है? साफ और शफाफ इलेक्शन करवाना। उसका काम ये नहीं है जो हो रहा है। तो मैं सबसे पहले तो अपने कारकुनों को आज कहना चाहता हूं कि जो आज निकले हुए हैं और जो अभी शेलिंग हो रही है, कि आप सब इस सब चीज को रोके, और बस हमने जो रैली करनी थी वो अब हम नहीं कर रहे। क्योंकि मुझे अफसोस यह है कि ये जो करना चाहते हैं, ये सारा जो एक्शन ले रहे हैं, इसका मकसद क्या है? कि किसी तरह ये इलेक्शन से निकलें। सारी कोशिश ये है कि कोई इंतशार फैले, और इसलिए मैं अपने वर्कर्स को कह रहा हूं कि हमने अब रैली नहीं करनी, खत्म कर दें। आज हम खत्म कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं कि ये इनका जो मकसद है, ये सारा ये जो तशद्दुद और लोगों को इश्तियाल दिलवाने का, इसका मकसद कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। हमने आज तक कोई भी कानून के खिलाफ चीज अपने 26 साल में नहीं की। हमने कोई गैर कानूनी चीज नहीं की। हमने आइन के दायरे में रहते हुए अपना जो जमहूरी हक था उसको इस्तेमाल किया। हमने जब 25 मई को निकले, वो पुरअमन मार्च थी। 3 दफा इन्होंने हमारे खिलाफ लॉन्ग मार्चेस की। पूछे कभी रोका इनको? कोई इनके ऊपर अटैक हुआ, टेयर गैस शेलिंग हुई, FIRs काटी? हमारी 25 मार्च को जो किया वो तारीख का हिस्सा है, जो जुल्म किया इन्होंने हमारे पे। मैं अगर वो अगले दिन मार्च को चलने देता, खून खराबा होना था। मैंने कैंसिल की। 26 नवंबर लाखों लोग इस पिंडी में थे। वो मैं अगर चाहता अगले दिन, तो हमने इस्लामाबाद वॉक करनी थी। जो इन्होंने प्लान बनाया हुआ था, मुझे पता चल गया कि अगर उन्होंने इस्लामाबाद जाना था, इन्होंने इतनी पुलिस बुलाई हुई थी कि ये खून खराबा चाहते हैं। हमने वो कैंसिल कर दी। आज फिर मैं कैंसिल कर रहा हूं। लेकिन मेरे 2-3 सवाल अब इसके बाद हैं। मैं कैंसिल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे पता है इनका मकसद क्या है। ये इलेक्शन से भाग रहे हैं। इन्होंने पूरी कोशिश की इलेक्शन ना हो। इन्होंने हर हरबा इस्तेमाल किया, केयरटेकर गवर्नमेंट को इस्तेमाल किया,
گورننس کو استعمال کیا, انہوں نے الیکشن کمیشن کو استعمال کیا کسی نہ کسی طرح, جو 90 دن کے اندر, جب ہم نے اسمبلیز اپنی ڈیزالو کی تھی, کے پی کی اور پنجاب کی, 90 دن میں الیکشن ہونا تھا. انہوں نے جب پوری کوشش فیل ہو گئی, سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا, پریزیڈنٹ عارف الوی نے ڈیٹ دے دی 30 اپریل کی. اب بھی یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ پنجاب کا الیکشن کسی طرح نہ ہو, اور یہ ایک پہلا قدم تھا کہ ہمیں اشتعال دینا, ہمیں پرامن ریلی کر رہے تھے کہ کسی نہ کسی طرح لڑائی ہو, خون خرابہ ہو, اس کو استعمال کریں اور کیسز کر دیں عمران خان کے اوپر. آگے 100 کے قریب تو پہنچ ہی گیا ہوں, اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن کوئی بھی بہانہ مل جائے الیکشن سے نکلنے کا, یہ ہے سارا مقصد. تو اس لیے میں اپنے کارکنوں کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے کوئی ان کو موقع نہیں دینا. لیکن اس سے بڑا سوال اب آ گیا کہ اگر سپریم کورٹ کی بات ہی نہیں ماننی, اگر سپریم کورٹ کو اوپنلی ڈیفائی کرنا ہے, جو کہ کے پی کے اندر وہ گورنر کر رہا ہے, اس نے ڈیٹ ہی نہیں دی, تو اگر وہ سپریم کورٹ کی وہ بھی بات نہیں مانے گا, ان کے وزیر بار بار سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ جی الیکشن کا ماحول نہیں ہے, پیسے نہیں ہے, جو بھی بہانے مار رہے ہیں, تو یہ بھی اگر نہیں مانیں گے سپریم کورٹ کی بات, اور یہ کوئی بہانہ مار کے کسی طرح الیکشن سے نکلیں گے, تو جو سب اس سے بڑا سوال ہے آج, کیا اس ملک کے اندر کوئی آئین ہے؟ کیا یہ ہمارا ملک کسی قانون کے مطابق چل رہا ہے؟ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں ماننے اور آئین کے اوپر نہیں چلنا, تو ملک میں تو جنگل کا قانون بن گیا ہے تو صحیح. ہم تو دیکھ رہے ہیں جو ہمارے سے ہوا ہے, جو ہمیں جس طرح انہوں نے ہمارے لوگوں کے اوپر کسٹوڈیل ٹارچر جو انہوں نے جیلوں کے اندر کیا ہے, جو انہوں نے اٹھائے ہیں, جو کیسز کیے ہیں, جو سب کے اوپر آج بھی لوگوں کو پکڑ کے لے گئے ہیں, پتہ نہیں کتنے 100 ہمارے کارکنوں کو پکڑ کے لے گئے, کس وجہ سے؟ تو اگر پہلے ہی ملک کے اندر انہوں نے باربریت قائم کی ہوئی ہے, انہوں نے ہمارے رائٹس ختم کر دیے ہیں, بنیادی حقوق ہمارے شہریوں کے ختم کر دیے ہیں, پہلی سازش کے تحت ایک جمہوری گورنمنٹ کو گرا دیا ہے, چوروں کو اوپر بٹھا دیا ہے, انہوں نے اپنے 1100 ارب روپے 1100 ارب روپے کی اپنی چوری معاف کروا لی ہے, جو کوئی دنیا کی تاریخ میں مثال نہیں ہے. دندراتے پھر رہے ہیں, بڑے بڑے ڈاکو پھر رہے ہیں, ان ڈاکوں کو اوپر بٹھا دیا, مجرموں کو, کرمنلز کو, قاتلوں کو, ضمانت پہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, منی لانڈررز کو, وہ سارے اوپر بیٹھ گئے ہیں, قانون ختم کر دیا. تو پہلے تو میں سپریم کورٹ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے, پوچھنا نہیں چاہتا, میں آپ کو وارن کرنا چاہتا ہوں, یہ بہت بڑا چیلنج ہے آپ کے لیے. انہوں نے پہلے سپریم کورٹ کو تقسیم کیا تھا, جو سجاد علی شاہ جب چیف جسٹس تھے, ساروں کو یاد ہے کہ کس طرح انہوں نے ان کو پہلے اٹیک کیا سپریم کورٹ کو, پھر پیسہ چلایا, پھر تقسیم کیا, پھر ان کو ہٹایا. مجھے خطرہ یہ موجودہ سپریم کورٹ میں بھی یہ نظر آ رہا ہے. یہ صرف اور صرف الیکشن سے نکلنے کے لیے ان چوروں کو, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جس وقت الیکشن ہوا یہ گئے سب, ان کو پتا ہے کہ ان کی قبریں کھودی ہوئی ہیں, ان کو پتا ہے کہ عوام جس طرح کا ظلم ہوا ہے عوام پہ, پہلے تو ایک سازش کے تحت, بیرونی سازش کے تحت, اور یہ تو اب ایک ریناؤنڈ آدمی ہے کریگ مرے, اس کا بڑا نام ہے, وہ ہسٹورین بھی ہے, ڈپلومیٹ بھی رہ چکا ہے, ایمبیسڈر بھی رہ چکا ہے برطانیہ کا. اس نے کہا ہے کہ بیرونی سازش کے تحت سی آئی اے نے عمران کی گورنمنٹ گرائی ہے, ان کے ساتھ مل کے, بلکہ انہوں نے اس کو ساتھ ملایا ہوگا. تو پہلے تو لوگوں کو غصہ اس کا ہے کہ سازش کے تحت گورنمنٹ گرائی, چوروں کو اوپر مسلط کیا, عوام کی کمر توڑ گئی. تاریخی مہنگائی میں, اس ملک کی 75 سال تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی, بے روزگاری دن بدن بڑھ رہی ہے, اکانومی بیٹھ رہی ہے.